नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज माशाल्लाह से 13 रजबुल मुरज्जब की तारीख़ है और जुमेरात का दिन है, जो कि बहुत ही अच्छा दिन होता है। और 13 तारीख़ है रजब की। आज के दिन इस वजीफ़े को जो भी पढ़ेगा तो उसकी ज़िंदगी के हालात बदल जाएंगे। ये बहुत ही ख़ास दिन है और बहुत ही ख़ास इस दिन का वजीफ़ा है और बहुत ही ज़्यादा पावरफुल वजीफ़ा है और आसान भी बहुत है ये वजीफ़ा। इसको पढ़ने से आपकी किस्मतें बदल जाएंगी। आप जैसे ही आपकी इसको पढ़ना शुरू करेंगे, रब्बे कायनात आप पर करम अता फरमा देगा अपने प्यारे महबूब के सदक़े से और अपने हुक्म से। ये बहुत ही ख़ास वजीफ़ा है। आज के दिन का जो 13 तारीख़ का दिन का वजीफ़ा होता है, इस वजीफ़े को आप आज के दिन पूरे दिन में किसी भी वक्त किसी भी जगह पे बैठ के कर सकते हैं। और ये जब भी आप वजीफ़ा पढ़ें तो पूरा वजीफ़ा करके उठिएगा और दरमियान में ना किसी से बात कीजिएगा और ना ही फ़ोन इस्तेमाल कीजिएगा। और पूरे वजीफ़े को करके फिर आपने उठना है। इस वजीफ़े के करने से आपकी ज़िंदगियां बदल जाएंगी। जिसने भी इस वजीफ़े को किया तो रब्बे कायनात ने उन पर अपना करम फरमा दिया। ये बहुत ज़्यादा लोगों ने इस वजीफ़े को किया हुआ है, इसकी वजह से उन्होंने अपनी ज़िंदगी में ऐसे ऐसे मोजज़े देखे कि उनकी सोच भी नहीं जा सकती थी वहाँ तक। अगर आज के दिन आप इस वजीफ़े को नहीं पढ़ सकते किसी वजह से, तो फिर आपको पूरा साल इंतज़ार करना पड़ेगा कि जब 13 तारीख़ रजब की आएगी तो ही आप इस वजीफ़े को कर सकेंगे। ये इतना पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा और बहुत ही कमाल का वजीफ़ा है। इस वजीफ़े के करने से अगर आपके घर में कोई कमाने वाला नहीं है, जो मेरी बहनें इस बहुत सारे वजीफ़ों को कर करके थक गई, अपनी किस्मतों को आजमा कर थक गई हैं, अगर उनकी उन वजीफ़ों से कोई ख्वाहिश नहीं पूरी हो रही तो इस वजीफ़े को कर लीजिएगा। रब्बे कायनात आप पर अपना करम फरमा देगा। आप इस वजीफ़े को आज के दिन 1 मरतबा भी कर सकते हैं। अगर आप चाहें 2-3 दफ़ा भी इस वजीफ़े को आज के दिन कर सकते हैं, क्योंकि ये साल में एक ही दिन आता है और ये वजीफ़ा आप साल में 1 ही मरतबा कर सकते हैं, एक ही दिन में। तो इसीलिए आज चाहिए कि 1, 2 या 3 मरतबा तो इस वजीफ़े को कर लीजिएगा। अगर 1 मरतबा करना चाहें तो भी ठीक है, और अगर आप 2-3 मरतबा भी करें तो भी ठीक है। इस वजीफ़े को आप जैसे ही आपको वीडियो मिले तो फ़ौरन ही आप इस वजीफ़े को कर लीजिएगा। अगर किसी को अपना घर चाहिए या कि किसी पर बहुत ज़्यादा कर्ज़ है जो उतरने के सबब नहीं बन रहा, तो भी आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। किसी के बच्चों की शादियां नहीं हो रही, वो भी इस वजीफ़े को कर सकते हैं। जिसकी अपनी शादी नहीं हो रही, वो भी इस वजीफ़े को कर सकते हैं। घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, उसके लिए भी आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। दौलत के लिए तो ये ख़ास वजीफ़ा है। इसलिए आप किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए अगर आप इस वजीफ़े को करना चाहें तो कर सकते हैं। रब्बे कायनात आपकी इंशाअल्लाह अज़ीज़ अपने हुक्म से मदद अता फरमाएगा और आपको कामयाबियां अता फरमाएगा। अगर आप इस वजीफ़े को करते हैं तो कमेंट्स में अपना नाम और जहां आप रहते हैं उस जगह का नाम ज़रूर लिखिएगा, ताकि आपके लिए मैं भी दुआ कर सकूं और आपको फिर वजीफ़ा करने की इजाज़त भी मिल जाएगी। और वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा,
تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے کوئی فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے بھی صدقہ جاریہ بن جائے۔ اور چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیجئے گا تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اور اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہیں یا کسی کام کے لیے حساب لگوانا چاہتے ہیں یا کہ کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہیں یا آن لائن قرآن پاک مجھ سے پڑھنا چاہتے ہوں یا کہ محفل میلاد کے لیے مجھے بلوانا چاہتے ہوں تو یہاں پہ ویڈیو پر واٹس ایپ کا نمبر چل رہا ہے، آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو وہ واٹس ایپ پر وائس میسج کر سکتے ہیں، اور اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں۔ اور پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ توجہ کے ساتھ سن کے پھر اس وظیفے کو کیجئے گا، کیونکہ اگر اپنی طرف سے کوئی لفظ کم یا زیادہ کر دیتے ہیں تو بھی ہمیں وہ وظیفہ جس مقصد کے لیے کر رہے ہیں وہ مقصد وہ مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ اس لیے جس تعداد سے جس بھی ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ اس وظیفے کو کیجئے۔ یہ بہت ہی چھوٹا سا وظیفہ ہے اور بہت ہی آسان ہے اور بہت زیادہ پاورفل وظیفہ ہے۔ اس میں ایسے عمل آئیں گے، یعنی کہ ایسے وظیفہ میں آپ کو بتاؤں گی جو زندگی میں آپ نے پہلے بھی پڑھے ہوں گے، مگر اب میرے کہنے پر جس ترتیب کے ساتھ جس تعداد کے ساتھ میں آپ کو بتاؤں تو اسی ترتیب اور اسی تعداد کے ساتھ پڑھیے گا، انشاءاللہ رب کائنات آپ پر کرم عطا فرما دے گا انشاءاللہ العزیز۔ کرنا اس طرح ہے کہ کسی بھی وقت سارے دن میں کسی بھی جگہ پہ کسی بھی نماز کے ساتھ آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے تو وظیفہ کرنے سے پہلے آپ نے یقین کامل رکھنا ہے اپنے رب کائنات پر۔ کہتے ہیں کہ یقین کامل ہوتا ہے پیر کامل نہیں ہوتا، اور اچھی نیت رکھ کے کیجئے گا کہ رب کائنات قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے انما الاعمال بالنیات، کہ جو عملوں کا دار و مدار ہوتا ہے وہ نیتوں پر ہوتا ہے، اور اگر ہماری نیت اچھی ہے تو ہمارا عمل بھی اچھا ہوتا ہے، اور اگر ہماری نیت ہی اچھی نہیں تو ہمارا عمل بھی اچھا نہیں ہوتا۔ چاہے ہم جتنی مرضی محنت کر لیں، جتنی مرضی کوشش کر لیں، ہمیں وہ حل جس مقصد کے لیے کر رہے ہوتے ہیں وہ ہمارا مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ اس لیے اچھی نیت اچھی پختہ یقین رکھ کے کیجئے گا، اور 5 وقت کی نماز کی پابندی لازمی رکھیے گا، اور پورے وظیفے کو کر کے اٹھیے گا۔ درمیان میں نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ پوری توجہ دھیان اور خاموشی کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ اگر کسی نماز کے ساتھ کرنا چاہیں تو بھی ٹھیک ہے، اگر نماز کے علاوہ بھی آپ اس وظیفے کو کرنا چاہیں تو بھی کر سکتے ہیں آپ۔ کرنا اس طرح ہے، سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک آپ نے پڑھنا ہے۔ جو دل چاہے درود پاک پڑھ سکتے ہیں، بہتر ہے کہ درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا پڑھ لیں ایک مرتبہ۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا لطیفو یا لطیفو یا لطیفو اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا حیو یا قیومو یا حیو یا قیومو یا حیو یا قیومو اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یہ والا جو وظیفہ آپ بتانے لگی ہوں یہ آپ نے زندگی میں بہت دفعہ کیا ہوگا، مگر اب میرے کہنے پر میری جس ترتیب سے میں آپ کو جس تعداد کے ساتھ بتاؤں اسی تعداد کے ساتھ پڑھیے گا۔ یا اللہ یا رزاقو یا اللہ یا رزاقو یا اللہ یا رزاقو اس کو آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے یا لطیفو 7 مرتبہ پڑھنا ہے، اس کے ساتھ ہی آپ نے یا حیو یا قیومو 11 مرتبہ پڑھنا، اس کے ساتھ ہی آپ نے یا اللہ یا رزاقو 21 مرتبہ پڑھنا۔ پھر آپ نے وہی درود پاک پڑھنا جو وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر اپنے رب کائنات کی بارگاہ میں دعا مانگنی ہے۔ جس مقصد جس بھی کام کے لیے آپ وظیفے کو کر رہے ہیں تو اس کے لیے دعا کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ رب کائنات اپنے حکم سے اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے آپ کی خواہشوں کو قبول و منظور عطا فرمائے گا انشاءاللہ العزیز، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔